Professor Dr. Saeed Ahmed Buzdar, Dean Faculty of Physical and Mathematical Sciences. For your kind words. Engineer Professor Dr. Uttar Mehboob Saab, Professor Dr. Naveed Aslam Azhari, Director GIRA, respected deans, chairperson, faculty members, students, and the most importantly, teaching assistants, hopefully we will have research assistants as well. Assalamu alaikum and good morning. Naveed Saab ne jaise Durrani Saab ne kaha ki 20 minute ka time diya, to I will also try to wind it up in 20 minutes. यूनिवर्सिटी का जो टॉपिक है या यूनिवर्सिटी का जो मफहूम है, इस पर बहुत कुछ बोला जा सकता है. दुरानी साहब ने जो बातें की हैं, मैं कोशिश करूँगा कि वही चीज़ें मैं थोड़ा सा रिवील करूँ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स के साथ. थोड़े पैशन की बात की, कमिटमेंट की बात की, कम्युनिकेशन स्किल्स की बात की, लीडरशिप की बात की, यूनिवर्सिटी में बॉस और लीडर का डिफरेंस बताया. तो उन तमाम चीज़ों को मैं आई विल स्टार्ट विद अल्लामा इकबाल कि बरतर अज़ल पेश आए सूदो ज़या है ज़िंदगी, है कभी जा और कभी तस्लीम जा है ज़िंदगी, तू इसे पैमाना इमरोज़ फ़रदा से न नाप, जाविदा पैहम रवा हरदम रवा है ज़िंदगी. अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है, सिरे आदम है ज़मीरे कुन फ़िका है ज़िंदगी. अल्लामा इकबाल की शायरी आजकल शायद नौजवान कम समझते हैं, लेकिन इसमें बहुत मैसेज है. और इसमें सबसे बड़ा मैसेज कि अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है. हम जो इंसान हैं, हमारी जो तारीख है लाखों साल पुरानी तारीख, मुसलसल एक सफ़र रहा है. ज़िंदगी में मुसलसल तब्दीलियाँ आती रही हैं, लेकिन जो तब्दीलियाँ पिछले 200-400 सालों में आई है, वो उससे पहले जो तब्दीलियों की रफ्तार थी वो बड़ी स्लो थी. इंसान ने 3 लाख साल पहले पहली दफ़ा जब आग जलाना सीखा, तो वो एक रेवोल्यूशनरी स्टेप था उनकी ज़िंदगी में. लेकिन रेवोल्यूशनरी स्टेप्स लाखों सालों की मुसाफत थे और बड़े छोटे छोटे ऐसे चेंज फैक्टर आए. लेकिन पिछले जो कुछ साल गुजरे हैं, जिसमें एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन, उसके बाद साइंटिफिक रेवोल्यूशन, उसके बाद इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, इसमें अगर हम यूनिवर्सिटीज़ के रोल की बात करें दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन. बहुत सारे लोगों ने पेडागोजिकल ट्रेनिंग में भी मैंने स्टार्ट किया विद द हिस्ट्री ऑफ द हायर एजुकेशन इन द वर्ल्ड एंड इन द पाकिस्तान. वी हैव द नोन ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी ऑफ बलौना, इटली, जो 1088 में इस्टेब्लिश हुई. उसके बाद 1096 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, 1230 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, 1636 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका में, एंड सो ऑन. दैट वाज ए कंटिन्यूअस जर्नी. और उसमें ये सब कुछ जो हम कह रहे हैं कि अपनी दुनिया आप पैदा कर या दूसरों की ज़िंदगी में तब्दीली. हम बचपन में जब स्कूल जाते थे, प्राइमरी स्कूल, सरकारी स्कूल की इमारत के बाहर, दीवार के बाहर एक शेर लिखा होता था कि एक मुक़द्दस फ़र्ज़ की तकमील होती है यहाँ, किस्मत नौए बशर तब्दील होती है यहाँ. तो उसको उस वक्त इतनी समझ नहीं आती थी. अगर समझ आ रही थी तो हम समझते थे शायद इस तालीम के बाद नए इंसान की ज़िंदगी बदलेगी. लेकिन मैं थोड़ा सा उससे डिसएग्री करूँगा, क्योंकि जो प्राइमरी एजुकेशन है वो एक बुनियादी ज़रूरत है, और बुनियादी ज़रूरतों से नए इंसान की ज़िंदगी तब्दील नहीं हो सकती. वो तब्दील होती है जिस जगह से वो यूनिवर्सिटी है, वो हायर एजुकेशन है, वो जगह है जहाँ पर हम तहकीक करते हैं, रिसर्च करते हैं, दुनिया के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, और फिर अल्टीमेटली एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट आपको नज़र आता है. दुनिया भर में जो यूनिवर्सिटी की जो बात करते हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो 1096 से काम कर रहा है, तो मैं मिसाल देता हूँ कि जब 2020 में हम कोरोना का शिकार अपने घरों में बंद थे, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का वैक्सीन ग्रुप जो था, जेनर इंस्टीट्यूट और एस्ट्राजेनेका मिल के हमारे लिए वैक्सीन तैयार कर रहे थे. इस वक्त वो दुनिया को 3 अरब से ज़्यादा डोज दे चुके हैं, बना चुके हैं. तो यूनिवर्सिटी का जो रोल है वो बड़ा डिफरेंट है. लेकिन ये इतना आसान नहीं है. ये जो आपका, जिसको मैं लिंक करता हूँ, जो हमारा टीए शिप है, इसके साथ टीए शिप एक बहुत खूबसूरत अमल है. डीसी साहब फराज तहसीन के मुस्तहक है कि उन्होंने एक ऐसा इनोवेटिव काम शुरू किया. इनोवेटिव काम करना, नए काम करना बड़ा हौसले वाला काम है, बड़ी हिम्मत वाला काम है, क्योंकि आमतौर पे हम जो कुछ डेली कर रहे होते हैं, हमारी हर अमल तारीख का हिस्सा बनता जाता है. लेकिन आपके पास काम ऐसे होते हैं जो तारीख बनते हैं, जो तारीख क्रिएट करते हैं. आज यूनिवर्सिटी में टीचिंग असिस्टेंट, उसके बाद एसोसिएट लेक्चरर, उसके बाद लेक्चरर एक पूरी चेन है जो एक ट्रेनिंग की चेन है. और इस ट्रेनिंग के बाद में सब कुछ मुमकिन होगा कि आप एज ए एमफिल स्टूडेंट, PhD स्टूडेंट, वो कंट्रीब्यूट कर सके जो दुनिया की अच्छी यूनिवर्सिटी कंट्रीब्यूट करते हैं. कामयाबी के बारे में आपने इमेज दिखाया कि पानी के नीचे कितना कुछ है, वो आमतौर पर हमें नज़र नहीं आता. न्यूयॉर्क के एक म्यूज़ियम में
ایک بڑی خوبصورت سینگ ہے. پچھلے دنوں اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے اکنامکس کے ایک پروفیسر رین ابراؤنسکی، انہوں نے کتاب لکھی جس کا نام ہے اسٹریٹس آف دا گولڈ. اس نے اس کا نام اس لیے یہ کتاب کا نام رکھا کہ اٹلی سے کوئی بندہ بہت عرصہ پہلے امریکہ اس لیے گیا، وہ کہتا ہے مجھے بلایا گیا تھا کہ امریکہ میں جو گلیاں ہیں وہ سونے کی اینٹوں کی بنی ہوئی ہیں. دا اسٹریٹس آر پیوڈ ود گولڈ. یہ اس نے کہا میں نے سنا تھا اس لیے آئی آلسو موو ٹو امیرکا. And when I reached there, I noticed three things. Number one, the streets were not paved with the gold. Number two, the streets were not even paved. Number three, they were expecting me to pave them. So that is the famous saying of an Italian immigrant to America, and that is written in a museum in the New York. And at the inspiration of that economics professor, جس نے immigrants کے اوپر کہ جو immigrants آتے ہیں امریکہ، ان کی جو زندگی کی خوشحالی کا سفر ہے وہ کیسے ہوتا ہے، کیا کیا چیلنجز ہوتے ہیں، اس نے دا اسٹریٹس آف گولڈ کے نام کی کتاب لکھی ہے. اس کے علاوہ اس کے لیے آپ نے پیشن کی مثال دی، تو پیشن کی مثال کے لیے ابھی اسٹینفورڈ یونیورسٹی، مجھے جو ٹاپ 10 یونیورسٹیز ہیں ان کو میں پڑھتا رہتا ہوں، ان کے بارے میں سیکھتا رہتا ہوں. ان سے پروفیسر کوہن انگلش کی پروفیسر ہے، خاتون پروفیسر ہے، ان کو وہ لٹریچر کی ہے، ادب کی ہے، لیکن شی از انٹرسٹڈ ان اوشن اسٹڈیز. پانی سے اس کو وہ جو 4 فٹ لمبا اور 6 انچ چوڑا پٹی لکڑی کا، اس کے اوپر وہ کھڑی ہو کے سمندر کی لہروں پہ سرفنگ کرتی ہے کیونکہ اس کو پیار ہے، اس کو پیشن ہے. اس نے 6 جلدوں کی ایک والیوم مرتب کی ہے لٹریری کلچرل ہسٹری آف دا اوشن، کہ سمندروں کا انسان کی ادب پہ، سویلائزیشن پہ، تجارت پہ کیا کیا رول رہا ہے. 6 والیومز ہیں. اینڈ دیٹ واز edited by Professor Cohen. She loves the ocean and ocean studies, and this is the way, this is the passion. کہ جس طرح سے ایسے ہم بیٹھ کے ایک چھوٹے سے کمرے میں بیٹھ کے اتنی دنیا بدل نہیں سکتے. دنیا بدلنے کے لیے آپ کو جیسے ہم اب اگین ٹیچنگ اسسٹنٹ ہے تو آپ کو کسی مینٹور کے ساتھ جوڑنا یہ بڑا آپ کے لیے ہیلپ فل چیز ہے. اس کی مثال میں دیتا ہوں. 2 نوجوان لارنس پیج اس کا نام تھا، اس کو لارنس پیج کہتے تھے، اور سرجے برین، یہ دونوں اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی کرنے آئے. کمپیوٹر سائنس ان کا فیلڈ تھا لیکن میتھمیٹکس کے ساتھ بھی دلچسپی تھی. وہ ویب سائٹ WWW جو ورلڈ وائڈ ویب ہے تازہ بنے تھے، تو وہ ویب سائٹ جس طرح ریسرچ پیپر کے اینڈ پہ ریفرنسز ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے سے جڑے ہوتے ہیں، وہ اسی جڑنے کے چکر میں انہوں نے الٹیمیٹلی جو کچھ بنایا، جو ڈیولپ ہوا، اس کا نام گوگل ہے. اس پی ایچ ڈی ریسرچ کا نام گوگل ہے. میں پچھلے دنوں اپنی کلاس میں نئی PS کی کلاس آئی، اورینٹیشن میں سب سے پوچھ رہا تھا کہ آپ لوگ کیا پیشن لے کے آئے ہیں، کیا بننا ہے. میجورٹی آف دا اسٹوڈنٹس ور سیئنگ کہ ہم نے لیکچرر بننا ہے. تو لیکچرر بننا از ناٹ اے بیڈ آئیڈیا، آپ کا اسٹارٹ تو ہو سکتا ہے، لیکن دیکھیں میں اگین ان دونوں نوجوانوں کی ایگزامپل دوں. وہ بھی PhD کر کے اگر لیکچرر یا IT بننے کا سوچتے ہیں تو وہ کسی یونیورسٹی میں جاب کرتے ہیں، بٹ دے ہیو کریٹڈ دا گوگل. آج گوگل کے اندر 1.5 لاکھ لوگ افراد کام کرتے ہیں. You can make something, you can make a significant difference in that sense کے بجائے کہ آپ 5,000 لوگوں میں 5 سیٹوں کی کمپٹیشن کر رہے ہو، آپ کچھ ایسا وسط کر سکتے ہو. اعتراض کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگی دامہ بھی تھا. آپ اگر چاہیں تو آپ اس کی جو دوسری ایگزامپل ہے، یہ بھی اسٹینفورڈ یونیورسٹی میں تھے. اسٹینفورڈ یونیورسٹی 1891 میں بنا. میں کیونکہ مجھے جو سب سے زیادہ فیسینیٹ کیا اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے تو بننے میں، کیلیفورنیا کے گورنر ولیم اسٹینفورڈ، ان کا 15 سالہ بچہ، اکلوتا بچہ جب ٹائیفائڈ سے انتقال کر گیا تو میاں بیوی نے سوچا کہ اس بچے کے اعزاز میں کچھ کرنا ہے. تو انہوں نے اس کے لیے انہوں نے کہا کہ کیلیفورنیا کے بچے ہمارے بچے، اور اسٹینفورڈ یونیورسٹی کا آغاز کیا. تو اسٹینفورڈ یونیورسٹی کا آغاز اتنا اچھا نہیں تھا، یعنی 1891 میں 1900 تک امریکہ کے لوگ یورپ میں پڑھنے جاتے تھے. بٹ دین سڈنلی جب اس کے بعد امریکہ کی یونیورسٹی میں ڈفرینٹ کنسورشیم بنائے اور ان کا ہائر ایجوکیشن سسٹم چینج ہوا، تو اس میں کچھ لوگوں کا بڑا سگنیفیکنٹ رول ہے. مثال کے طور پر فریڈرک صاحب وہاں پہ ڈین تھے، تو ان کے نیچے جب نیولٹ اور پیکٹ کام کر رہے تھے، جب انہوں نے انجینئرنگ کمپلیٹ کی، دے ور گوئنگ بیک. ڈین صاحب نے ان کو روکا کہ آپ کیوں واپس جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا بھی ہم جا رہے ہیں. انہوں نے کہا بھی آپ نے جو سیکھا ہے اس کو استعمال کریں، نہیں بنائے. جیسے انٹرپرینورشپ کی آپ نے بات کی، تو کچھ جو سیکھا ہے کچھ بنا لیں. انہوں نے کیلیفورنیا میں ایک چھوٹا سا، پورا گھر افورڈ نہیں کر سکتے تھے، گھر کا گیراج کرائے پہ لے لیا اور وہاں پہ آڈیو آسیلیٹر بنایا جو ہمارے فزکس کی لیب میں استعمال ہوتا ہے. وہ آسیلیٹر اچھا بن گیا تو ان کو 100 آسیلیٹرس کا آرڈر آیا اور انہوں نے پھر کہا کہ چلے اب اس کی گیراج میں ایک کمپنی بنا لیتے ہیں.
अब उन दोनों के दरमियान थोड़ी सी बहस ये हुई कि इसका नाम ह्यूलेट पैकर्ड रखें या पैकर्ड ह्यूलेट रखें। उन्होंने टास्क किया, पहले जिसका नाम आया, पहले ह्यूलेट का नाम आया, फिर पैकर्ड का नाम आया, उस कंपनी का नाम HP रखा गया। आप HP के प्रिंटर यूज़ करते हैं, लैपटॉप यूज़ करते हैं, हार्ड ड्राइव यूज़ करते हैं, सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, मेमोरी डिवाइसेस यूज़ करते हैं, एंड देयर आर सो मेनी प्रोडक्ट। एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ ले जाना, उस HP का आज $1 मिलियन का बिजनेस है। जिस गूगल की हमने बात की कि उन दो नौजवानों ने गूगल डिज़ाइन किया, ये अभी आज से 20 साल पहले की बात है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, 20-22 साल पहले की। 1997 में ये लोग काम कर रहे थे। तो उस गूगल के आज आप अपनी जेब में देखिए उसके कितने प्रोडक्ट आपके पास है। गूगल सिर्फ एक सर्च इंजन नहीं है, गूगल आपको ईमेल के लिए जीमेल देता है, गूगल आपको वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए यूट्यूब देता है, गूगल आपको नेविगेशन के लिए मैप देता है, गूगल आपको मोबाइल के लिए सॉफ्टवेयर एंड्रॉइड देता है, गूगल आपको गूगल होम इज ए प्रोडक्ट, गूगल TV इज ए प्रोडक्ट जहाँ पे पेड रिव्यू आप देख सकते हैं। सो देयर इज ए लॉन्ग लिस्ट ऑफ द प्रोडक्ट जो कि उस कंपनी के पास है, जिसके 1.5 लाख लोग जिसके यहाँ काम करते हैं। सो दिस इज द स्पिरिट एक्चुअली, this is the liberty and this is the freedom we are talking about, that this the university should be having an impact. Stanford University के एक alumni जोसेफ कास्ट्रो, वो एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है इस वक्त, जिसका नाम है फ्रेस्को स्टेट यूनिवर्सिटी। फ्रेस्को स्टेट यूनिवर्सिटी को उन्होंने बदल डाला। वो यूनिवर्सिटी बड़े आम हालात में चल रही थी, उसमें भी इनकलाबी तब्दीलियाँ जैसे हमारी यूनिवर्सिटी में पिछले 3 साल में आई है। तो उस कास्ट्रो की वजह से वहाँ पे ढेर सारी तब्दीलियाँ आई हैं, और वो हमेशा क्रेडिट देते हैं कि ये मेरी अल्मा बेहतर है, मैं क्रेडिट को दूंगा जिसने मुझे ये सब कुछ सिखाया है। आप सोचना पड़ेगा, आपको अपना एक ओपिनियन रखना पड़ेगा। आप इस दुनिया को, हम इंडिविजुअल के तौर पर इसमें कुछ खार कम तो कर गए, गुजरे जिधर से हम ले दे के अपने पास फकत एक नज़र तो है, क्यों देखे ज़िंदगी को किसी की नज़र से। अच्छा लीडर वो होता है जो दूसरे लीडर पैदा करता है। अगर आप अपने इकलौते लीडर हैं और आपकी टीम नहीं है तो फिर आप अच्छे लीडर नहीं हैं। आपने सिखाते रहना है, सीखने और सिखाने का अमल, बेसिकली दैट इज द रियल ऑब्जेक्टिव ऑफ द यूनिवर्सिटी। आपने ज़िंदगी भर सीखना है। आज आपका वक्त इंटरव्यू करने वाली कंपनी आपकी इंफॉर्मेशन नहीं देगी, क्योंकि आपके पास इंफॉर्मेशन सारी गूगल में मौजूद है, आपकी जेब में मौजूद है। कंपनी आपको हायर करेगी इस बेस पे कि आपके पास जो इंफॉर्मेशन है उसकी बेस पे आप इस कंपनी को क्या दे सकते हैं। यहाँ पे 3 साल पहले और आज के दरमियान एक बड़ा सिग्निफिकेंट डिफरेंस है। तो दिस चेंज इज अमेजिंग, स्टार्टिंग फ्रॉम ए TA एंड एंडिंग टू ए प्रोफेसर एंड चेयरपर्सन एंड डीन एंड वाइस चांसलर, एक पूरा लिंक बन गया, हाथों में हाथ। दैट इज द कंसेप्ट ऑफ द लीडरशिप। एक का हाथ दूसरे ने पकड़ा हुआ है, दूसरे ने तीसरे का हाथ पकड़ा हुआ है, तो सब एक चेन में चल रहे हैं, और दैट विल अल्टीमेटली गिव द बेनिफिट टू द सोसाइटी। आज दुनिया में ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की वजह से वो कस्बे दुनिया में मशहूर हुए हैं। बावलपुर शहर रिलेटिवली थोड़ा सा बड़ा पहले भी था, लेकिन इस वक्त बावलपुर की पहचान ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी है। तो बंद रही आप अच्छा बदल जाता है। इस शहर की रौनक की वजह यही है, इस शहर की माशी सरगर्मियों की वजह यही है, और इस शहर की इंशाल्लाह खुशहाली की वजह भी यही होगी। हम सिर्फ साइंटिफिक डिसिप्लिन की बात, साइंस में तो बहुत सारी चीज़ें, आपको गूगल की मैंने बात की, आपको HP की बात की, इस तरह बहुत सारी आज दुनिया की जो जितनी जदीद यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बायोटेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं, बायो इंजीनियरिंग पे काम कर रहे हैं। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में बायो इंजीनियरिंग का एक सेल मार्क जकरबर्ग जो फेसबुक के मालिक हैं, उन्होंने पिछले दिनों अपनी बेटी की पैदाइश पे $600 मिलियन डोनेशन दी और वहाँ पे एक बायो हब इस्टेब्लिश किया, जिसमें 3 यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कले और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सैन फ्रांसिस्को, तीनों मिल के बायो इंजीनियरिंग पे काम कर रहे हैं। बायो इंजीनियरिंग क्या है? टिश्यू इंजीनियरिंग। आप इंसान के अंदर जाके डैमेज टिश्यू को रिप्लेस कर रहे हैं नॉर्मल टिश्यूज के साथ। जो पैदाइशी अंधापन था उसका इलाज दरियाफ्त हो गया कि उसके अंदर भी जाके ऐसे प्रोटीन इंजेक्ट किए जो कि लाइट सेंसिटिव है, और फिर उनको देखने की सलाहियत वापस आई है। कैंसर का इलाज कीमोथेरापी से करते थे तो दवाई वो या तो आपके ट्यूमर को बढ़ने से रोकती थी, या फिर अल्टीमेटली अगर एग्रेशन था तो वो नॉर्मल टिश्यूज को भी डैमेज करती थी। बट नाउ दिस हैज बीन मेड पॉसिबल विद दैट टिश्यू इंजीनियरिंग, कि आप एग्जैक्टली ट्रांसपोर्ट करेंगे उन एंटी कैंसर ड्रग्स को जो टारगेट आपका ट्यूमर है। दैट इज पॉसिबल विद द रिसर्च इन बायो इंजीनियरिंग, जो तमाम यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड वाले भी काम कर रहे हैं, इंपीरियल कॉलेज लंदन वाले भी काम कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन वाले भी काम कर रहे हैं। हादसाती तौर पर यूँ बनाया क्योंकि उसकी वालदा और उसकी बीवी दोनों कानून समाज से महरूम थे। उस बात के चक्कर में उसने जो कम्युनिकेशन के लिए जो बनाया, अल्टीमेटली वो टेलीफोन, और आज हमारी जेब में मोबाइल फोन मौजूद है। सो देयर इज ए लॉन्ग लिस्ट ऑफ द स्टोरी, डॉक्टर साहब इतना टाइम शायद नहीं देंगे, बट द ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑल द स्टोरीज इज कि हम सब लोग इस काबिल हैं
ہم اپنا آئیڈیا لے کے آئے. دیٹ از دا آئیڈیا وچ کین چینج. MIT کے اندر ایک ڈپارٹمنٹ ہے انوویشن کا, وہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کوئی آئیڈیا لائیں اور اگر وہ قابل عمل ہے ہم پوری جان لڑا دیں گے اس آئیڈیا کو امپلیمنٹ کرنے میں تاکہ اس کا پورا امپیکٹ گلوبل امپیکٹ کریٹ کر سکیں. جو پروڈکٹ اس کی بیس پہ ممکن ہے, جو بہتری اس کی بیس پہ ممکن ہے, وہ پوری دنیا تک لے جائیں. ڈپارٹمنٹ آف انوویشن دیٹ پروڈکٹ. آکسفورڈ یونیورسٹی میں آپ وہاں پہ بہت سارے, اگر آپ کوئی نئی چیز کرتے ہیں, مثلا میں نے ویکسین کی ایگزامپل دی, اسی طرح پینسلین کے لیے بھی جو فلیمنگ نے پینسلین دریافت کی تھی, اس کے ساتھ ٹیم میں 2 آکسفورڈ کے لوگ تھے. آکسفورڈ یونیورسٹی کے ایک پروفیسر نے جو انجیکشن بعض اوقات لوگوں کو سوئی سے تکلیف ہوتی ہے, اس نے ایک جس کو کہتے ہیں پاؤڈر جیٹ کہ بغیر سوئی کے انجیکشن کا طریقہ ایجاد کیا. اور جب آپ کچھ ایسا کرتے ہیں تو یونیورسٹی آپ کو الاؤ کرتی ہے کہ آپ اس کا پیٹنٹ کریں اور اس کا جو پروڈکٹ بنے گا اس میں آپ کا پروفٹ بھی حصہ ہوگا. اس بندے نے جس نے پاؤڈر جیٹ بنایا, اس کے $2 ملین جو پروفٹ آیا, اس سے پھر اس نے آکسفورڈ یونیورسٹی کو وہ سارے پیسے دے کے ایک بایو انجینئر کی بلڈنگ بنوا دی. تو آپ کا ایلومنائی اس قابل ہو سکتا ہے. کچھ دنیا کے جو اچھے ادارے ہیں ان کی سب سے بڑی ایک چیز ہے کہ وہ ریسرچ سے ان کو انکم ہوتی ہے. پھر اسے ان کی ایلومنائی کی جو کمپنیز ہیں, MIT کی ایلومنائی نے 25,000 کمپنیز بنائی ہے جس میں 3 لاکھ افراد کام کرتے ہیں. 25,000 کمپنی, 30,000 افراد کام کرتے ہیں ان کمپنیز میں جو MIT کی زیادہ عمر نہیں ہے, 1861 میں بنا تھا, 160 سال. 160 سال میں ان کی 25,000 ایسی, جس میں انٹل بھی شامل ہے. سلیکون ویلی جو میں بتا رہا تھا, اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی وجہ سے سلیکون ویلی بنی. آج سلیکون ویلی میں جائیں, سلیکون ویلی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ سلیکون ہی بنتا ہے. دنیا بھر کے جو اچھے ادارے ہیں, یوٹیوب کا ہیڈ کوارٹر, نیٹ فلکس کا ہیڈ کوارٹر, گوگل کا ہیڈ کوارٹر, زوم کا ہیڈ کوارٹر, جتنی بڑی آپ کمپنیز, یاہو کا ہیڈ کوارٹر, سارے کے سارے, ایڈوب کا ہیڈ کوارٹر سلیکون ویلی میں ہے. تو وہ ٹوٹل ایک ویلی ایسی ہے جو کہ انٹرپرینیورشپ کی, ٹیکنالوجی کی, جدت کی ایک خوبصورت پہچان ہے. اینڈ دیٹ از دا آبجیکٹیو. سو آئی ول بی اینڈنگ اٹ اپ. کوئٹہ کے ایک شاعر ہے وحید نور, انہوں نے کہا تھا کہ ضرب جنون عشق سے اٹھتا ہوا شعور تاریخ میں نور کی برسات کر گیا. تھینک یو ویری مچ.